बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप जैसा कि जानते हैं कि हमने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की सीरत का मुताला किया। अब हम दूसरे पैगंबर यानी कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की आज आपके सामने कुछ बातें रखेंगे। गो के बाइबल में जब हम देखते हैं तो बाइबल के मुताबिक दूसरे पैगंबर हज़रत शीस अलैहिस्सलाम हैं, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम नहीं हैं। लेकिन चूँकि कुरान मजीद में हज़रत शीस अलैहिस्सलाम का तज़किरा मौजूद नहीं है और हमने अपने इब्तिदाई तारुफ़ी प्रोग्राम में बताया था कि हम इस क़ससुल अंबिया की सीरीज़ में उन अंबिया की सीरत बयान करेंगे जिनका ज़िक्र कुरान मजीद में मौजूद है। इस वजह से आज हम हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की सीरत आपके सामने रखने जा रहे हैं। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की छठी पुश्त पर मौजूद हैं और आप की पैदाइश इराक़ या बाबल के इलाक़े में हुई और आपका जो नाम था, असल नाम आपका अखनूक था। लेकिन चूँकि आप अपनी कौम के अंदर बहुत ज़्यादा दावत और बहुत ज़्यादा दर्स और बहुत ज़्यादा वाज़ और नसीहत किया करते थे, यानी कसरत के साथ दर्स दिया करते थे, लिहाजा आपको उस दर्स की मुनासबत से इदरीस कहा जाने लगा और कुरान मजीद ने भी आपका नाम इदरीस ही लिया है। आपने अपनी कौम को बहुत ज़्यादा जब दावत दी, तबलीग की और आपने अल्लाह की तौहीद का पैगाम पहुँचाया, तो कुछ अरसे के बाद ऐसा हुआ कि आपकी जो कौम है वो आपके शदीद मुखालिफ हो गई और आपको तरह तरह से सताना शुरू कर दिया, तंग करना शुरू कर दिया। आपको बहुत ज़्यादा तकालीफ़ और मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कुरान मजीद को जब हम देखते हैं तो कुरान मजीद हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का ज़िक्र बहुत ही कम करता है और सिर्फ़ दो मकामात पर दो आयात हैं जिनमें हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का एक नाम मौजूद है। इसके अलावा कुरान मजीद आपकी पूरी सीरत के मुताल्लिक़ खामोश है। कुरान मजीद में वो दो मकामात कौन से हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले कुरान मजीद में सूरह मरियम है और सूरह मरियम के अंदर आयत नंबर 56 और 57 दो आयात हैं। इसमें अल्लाह ताला बताते हैं वज़्कुर फ़िल किताब इदरीस इन्नहु कान सिद्दीक़न नबिय्या व रफ़अनाहु मकानन अलिय्या। अल्लाह ताला बताते हैं कि इस किताब में इदरीस का ज़िक्र करो, वो हमारे रास्तबाज पैगंबर थे, वो हमारे सच्चे पैगंबर थे। व रफ़अनाहु मकानन अलिय्या, और हमने उन्हें बुलंद मकाम पर उठा लिया था। ये अल्लाह ताला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में जो बातें की हैं उसमें अल्लाह ताला ने नंबर 1 ये बताया कि वो अल्लाह के पैगंबर थे, नंबर 2 ये बताया कि वो रास्तबाज थे, सच्चे थे, और नंबर 3 ये कि उनको हमने बुलंद मकाम पर उठा लिया था। दूसरी जो कुरान मजीद की आयत है वो सूरह अंबिया की आयत है। सूरह अंबिया की आयत नंबर 85 है। उसमें अल्लाह ताला बयान करते हैं व इस्माईला व इदरीसा व ज़ुल्किफ़्ल कुल्लुम मिनस साबिरीन। इसका मतलब यह है कि इस्माईल और इदरीस और ज़ुल्किफ़्ल सब के सब साबिरीन में से थे, सब्र करने वालों में से थे। तो अल्लाह ताला ने सिर्फ़ इन दो मकामात पर हज़रत इदरीस के बारे में बयान किया है। इसके अलावा सीरत उनकी कोई बयान नहीं की, मगर इस बात से, इस आयत से जिसमें अल्लाह ताला ने कहा है कुल्लुम मिनस साबिरीन, इसका मतलब हज़रत इदरीस को अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा सब्र करने वाला बयान किया है। तो इससे हमें अंदाज़ा हो सकता है कि आपकी कौम ने आपको बहुत ज़्यादा ईज़ा पहुंचाया होगा, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दी होगी, बहुत ज़्यादा सताया होगा, तंग किया होगा, और आपने उनकी ईज़ा के बावजूद अल्लाह ताला की राह में सब्र किया होगा। लेकिन जब एक ख़ास मुद्दत तक आप अपनी कौम में ये दावत करते रहे, दावत देते रहे और आपकी कौम आपको झुटलाती रही, तो फिर अल्लाह ताला के हुक्म से आपने अपने उस इलाक़े से, बाबुल से हिजरत करके आप मिस्र की तरफ रवाना हुए। और आप यहाँ देख सकते हैं, ये मैं आपको जो मैप दिखा रहा हूँ इसमें ये इलाक़ा है जो बाबुल का इलाक़ा है, इराक़ का इलाक़ा है। यहाँ से आप होते हुए मिस्र की तरफ आए और मिस्र में दरियाए नील के किनारे आप आबाद हुए।
بائبل کے مطابق آپ پر اللہ تعالیٰ نے چھوٹے چھوٹے 30 صحائف نازل کیے، یعنی آپ پر بہت سارے صحائف نازل ہوئے، اور وہ بہت مختصر صحائف تھے جن میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایات آتی رہیں، اور وہ تقریباً 30 کے قریب تھے۔ آپ کے بارے میں یہ بھی بائبل سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ کے پاس تقریباً 300 برس تک فرشتے موجود تھے جنہوں نے آپ کو مختلف قسم کے علوم سکھائے۔ آپ کو جو علوم سکھائے گئے اور پھر آپ کی وجہ سے جو عام انسانوں تک وہ علوم منتقل ہوئے، ان میں سب سے پہلا علم ہے لکھنے کا علم، کتابت کا علم۔ قلم کو آپ نے ایجاد کیا اور قلم کے ذریعے سے آپ نے کتابت کا فن سکھایا لوگوں کو۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو علم نجوم، ستاروں کا بھی علم دیا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ریاضی کا علم دیا گیا، اور خاص کر کے علم العادات، جس کو ہم نیمرولوجی کہتے ہیں، وہ علم آپ کو فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے سکھایا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کے بارے میں یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ کو کپڑے سینے کا ہنر بھی سکھایا گیا، جو آپ نے منتقل کیا لوگوں تک۔ اس سے پہلے، اس کپڑے سینے سے پہلے، لوگ عام طور پر جانوروں کی کھال کو زیب تن کیا کرتے تھے۔ ناپ تول کا آپ نے نظام انٹروڈیوس کیا، متعارف کرایا۔ آپ نے اسلحہ بنانے کو متعارف کرایا، اس کا ہنر آپ نے سکھایا۔ یہ سارے ہنر آپ کو فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے سکھائے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر معراج پر تشریف لے گئے، تو آپ کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے چوتھے آسمان پر ہوتی ہے۔ چوتھے آسمان پر جب آپ حضرت ادریس علیہ السلام کے سامنے آتے ہیں، سلام کا تبادلہ ہوتا ہے، اور اس وقت حضرت ادریس علیہ السلام آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرا بھائی اور میرا پیغمبر۔ تورات ہمیں بتاتی ہے کہ آپ کا انتقال زمین پر نہیں ہوا بلکہ آسمانوں میں ہوا۔ تورات کے مطابق آپ کو اللہ تعالیٰ نے زندہ آسمان پر اٹھایا تھا، اور پھر وہاں پر آپ کی وفات ہوئی۔ مگر قرآن مجید ایسی کوئی بات ہمیں نہیں کرتا۔ تاہم میں نے ابھی آپ کے سامنے جو سورہ مریم کی آیت آپ کے سامنے رکھی تھی، جس میں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا، کہ ہم نے انہیں بلند مقام پر اٹھا لیا تھا۔ اس آیت سے مفسرین نے 2 مفہوم نکالے ہیں۔ ایک مفہوم یہ ہے کہ جس کے بارے میں تورات ہمیں بتاتی ہے کہ آپ کی وفات آسمانوں میں ہوئی۔ مفسرین کا خیال یہ ہے کہ وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا میں اس کا اشارہ موجود ہے۔ اور دوسرا مفسرین یہ کہتے ہیں کہ نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت بڑے عہدے پر، بڑے مرتبے پر آپ کو فائز کیا تھا، اس لیے اس کا مطلب ہے وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا، یعنی آپ کو بہت اعلیٰ مقام عطا کیا گیا تھا۔ واللہ عالم، دونوں تفاسیر میں نے آپ کے سامنے رکھ دیں۔ اگر تو یہ مان لیا جائے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کا وصال اسی زمین پر ہوا، تو آپ کا مقبرہ کہاں پر موجود ہے؟ اس کے بارے میں زیادہ تر اسکالرز کا یہ خیال ہے کہ آپ کا مقبرہ مصر کے اندر، آپ جانتے ہیں کہ یہ جو مصر کے پیرامڈز ہیں، لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ جو پیرامڈز ہیں، ان پیرامڈز میں ایک قبر حضرت ادریس علیہ السلام کی اور ایک قبر حضرت شیس علیہ السلام کی ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ قرآن مجید اور بائبل حضرت ادریس علیہ السلام سے متعلق اتنی ہی سیرت بیان کرتے ہیں، لہٰذا آج آپ کے سامنے میں نے یہ ساری باتیں رکھ دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں کسی اور پیغمبر کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ڈاکٹر زبیر احمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔